वीज़ा को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। वो वीज़ा आप समझो 30 महीने के 30 दिन के वीज़ा पे आए हो और उसको अगर आपको कन्वर्ट करना है फिर और से एक्सटेंड करना 30 दिन, वो भी कैसे कर सकते हैं। और अगर उसको कन्वर्ट करना है और आपको अगर किटास बनाना है तो वो कैसे करते हैं वो मैं बताऊँगा। सबसे पहले आप इमिग्रेशन ये यहाँ पे टाइप करना है visa.immigration.go.id। उसके बाद में उसको एंटर करना है। एंटर करने के बाद में आप ये पेज पे जाओगे। ये पेज पे जाने के बाद में यहाँ पे ये पेज ऐसा ओपन होगा, ठीक है। अगर आप फॉरेनर हो, जो अगर आपको डायरेक्टली अप्लाई करना है 30 इसका वीज़ा ऑन अराइवल, उसके लिए आप कंट्री सेलेक्ट करोगे। आपकी कंट्री इसके अंदर रहेगी तो आपको वीज़ा ऑनलाइन ई वीज़ा मिल जाएगा। अगर आपको अगर इसके अंदर कंट्री नहीं है और अगर आपको किसी स्पॉन्सर से करना है तो सबसे पहले स्पॉन्सर को करना पड़ेगा। तो स्पॉन्सर को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे साइन इन करना पड़ेगा। साइन, अगर उसका अकाउंट नहीं है तो उसको यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। अकाउंट क्रिएशन में जाने के बाद में उसको मिलेगा फॉरेनर, इंडोनेशियन सिटीज़न और कॉर्पोरेट कंपनीज़ के लिए। अगर फॉरेनर है तो फॉरेनर, लेकिन उसको पर्सनल तो लेकिन वो वीज़ा अप्लाई कर सकता है ई वीज़ा या तो 60 डेज़ का वीज़ा। अगर 60 डेज़ का वीज़ा उसने अप्लाई किया तो उसके लिए उसको गारंटर की ज़रूरत पड़ेगी इंडोनेशियन, उसका लेटर लगेगा। अगर आपका इंडोनेशियन फ्रेंड है या फैमिली मेम्बर या वाइफ है तो उसको बोलो डायरेक्टली वो जाके इंडोनेशियन सिटीजनशिप में जाके टीदा नो करके अप्लाई करके यहाँ पे अपना ईमेल आईडी, पासवर्ड, फुल नेम, मेल फीमेल, कंट्री ऑफ बर्थ, प्लेस ऑफ बर्थ, सिविल स्टेटस, मैरिड और नॉट मैरिड। उसके बाद में इंडोनेशियन का आईडी इसमें डालना पड़ेगा। ये आईडी हो जाएगा, इसमें उसका वो फैमिली का पेपर वो सब उनका। उसके बाद में मदर्स नेम, उसके अंदर फ़ोन नंबर, प्रोफेशनल, फिर फ़ोटो अपलोड करने का। फ़ोटो अपलोड करने के बाद में फिर ये यहाँ पे अगर पिन कोड डालोगे, जैसे मैंने डाला 17630, जो मेरा निचाल सॉरी चलने रहा है 17, हाँ मेरा ये कीबोर्ड बंद हो गया था फिर से। एक मिनट चेक करता हूँ। 1 अच्छा ये मैंने भरा नहीं, इससे शायद नहीं आ रहा है, लेकिन ये यहाँ पे हाँ ये है पिन कोड। अच्छा ये आ गया पिन कोड 17 कम ऑन, ये क्या आ गया बीच में से, ओके ओके मैंने डालूँगा 17। ये ऑटोमेटिकली ये भर जाता है, ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ये तो खुद ब खुद सब सेलेक्ट कर लेगा। जब भी आप पिन कोड डालोगे तो खुद ब खुद ये प्रोविंस भर लेगा। उसके बाद में आईडी कार्ड नहीं, पासपोर्ट कॉपी, जिस अगर आपका फैमिली मेम्बर है उसका पासपोर्ट होना ज़रूरी है, वो पासपोर्ट अपलोड करना पड़ेगा। फिर डॉक्यूमेंट, फिर नेशनलिटी, फिर डेट, ये वो सब करके सबमिट करने का। फिर आपको ईमेल आ जाएगा या तो फिर आपको वो अकाउंट ओपन हो जाएगा। फिर उसमें सीधा आप अकाउंट में चले जाने का, आपको बताएगा अकाउंट ओपन हो गया करके। उसके बाद आप सीधा अकाउंट में जाने का, फिर उधर साइन इन करने का। ये साइन इन हो गया। साइन इन के बाद में फिर ये फिल करने का, फिल करके खलास, फिर सीधा साइन इन कर देने का। ये साइन इन हो गया। साइन इन होने के बाद में अभी वो आपका जो फ्रेंड रहेगा तो उसको अगर पहले तो वीज़ा चेक करना पड़ेगा कि आपका वीज़ा, उसको चेक करने का। तो उसके लिए सर्विस में जाने का। सर्विस में जाके अप्लाई दिखाएगा, अप्लाई करेगा तो यहाँ पे मेरा समझे वीज़ा दिखा, लेकिन अपन ये तो मेरा ऑलरेडी है करके दिखा रहा था। उसको जाके सीधा इधर जाने का, स्टे परमिट। यहाँ पे आपका जो परमिट नंबर है, परमिट नंबर डालने का, पासपोर्ट नंबर डालने का और चेक करेगा। चेक करने के बाद में आपको वो डायरेक्टली यहाँ पे शो करेगा। आपका यहाँ पे शो करेगा कि आपका कौन सा वीज़ा है। उसके बाद में आपको क्या एक्शन करना है, उसके लिए इधर एक्शन है, ये एक्शन है। एक्सटेंड करना है आपका वीज़ा, डेट डाटा चेंज करना है या कन्वर्जन करना है। तो आपका अगर समझो OE वीज़ा हुआ और उसको 30 डेज़ का है, उसको 30 डेज एक्सटेंड करना है तो वो यहाँ पे करना पड़ेगा। ये एक्सटेंड हो गया। अगर आपका वीज़ा को 30 दिन और 30 दिन हो गए, 60 दिन हो गए और अगर उसको फिर से आपको कंट्री से बाहर जाना ही पड़ेगा तो उसके लिए एक स्पेशल ऑप्शन है, बगैर कंट्री से बाहर जावे। वरना आपको अगर आपने अगर आपने एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया तो 2 बार एक्सटेंशन होने के बाद में
اگر وی او اے پہ ہے تو آپ کتاس کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے، کیونکہ وی او اے والا کتاس اپلائی نہیں کر سکتا. آپ کو باہر جا کے کرنا پڑے گا، یا تو پھر کنورشن کرنا پڑے گا. کنورشن کرنے کے لیے برج بولتے ہیں، برج کرنا پڑے گا. یہ پھر یہ ایکسٹینشن ہو گیا، یہ ڈیٹا یہ کنورشن میں جا کے پھر آپ کو کنورٹ کرنا پڑے گا آپ کا ویزا. تو اس کے لیے ڈیٹیل آئے گا، اس کے بعد میں آپ کنورشن چیز سیٹ کرنا ہے. اس کے بعد میں آپ کو یہ سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد میں آپ کو مین ایکٹیویٹی کیا ہے، جنرل فیملی کرنا ہے، فیملی جنرل کرنا ہے، پھر چوز کرنا ہے فیملی ڈیپینڈنٹ کر دینا ہے. اس کے بعد میں پھر آپ کو کرنا ہے کون سا ویزا چاہیے. ٹھیک ہے، اب یہ ہے فار چلڈرن، یہ نہیں کر رہا ہے. اب جیسے آپ کی وائف ہے تو وائف کے لیے آپ کو کرنا پڑے گا، ہاں یہ دیکھیے کنورژن آف اسٹے پرمٹ ITK ٹو لمیٹڈ اسٹے پرمٹ 2 years فار دا پاز آف دا انڈونیشیا، یہ کر دینا ہے. اس کے بعد میں 2 years آ جائے گا، اس کے بعد آئے گا آپ نے اپلائی کر دینا ہے. اپلائی کرنے کے آپ کو پتہ ہے کیا کرنا ہے. اس کے بعد میں پھر اپلائی، مجھے ابھی اپلائی نہیں کرنا ہے اس لیے میں نہیں شو کر رہا ہوں، تو میرا اپلائی ہو جائے گا. اس کے بعد وہ ڈاکیومنٹس پوچھیں گے، ڈاکیومنٹس فل کر کے چلو میں چیک کرتے ہیں. ہاں اپلائی کے لیے چیک کرتے ہیں. پھر یہ آپ کو جو اپلائی کنورشن ایکسچینج پرمٹ ول ویلڈ فار 30 days بیفور ایکسپائری. اٹ از ویلڈ پیریڈ آف 7 days for 30 days. سے ابھی یہ میرا ارننگ ہے. ٹو اپلائی فار کنورشن یور ایگزسٹنگ پرمٹ مسٹ بی ویلڈ فار ایٹ لیسٹ 30 days before it expires date. If the validity period of your stay permit is less than 30 days, please apply for extension of your stay permit. سمجھیے اگر آپ کو ایکسٹینڈ کرنا ہے یہ ایسا ہے، پہلے ایکسٹینڈ کرنا. اگر آپ کو 30 days سے زیادہ ہو گئے ہیں، 30 days کم سے کم 30 days چاہیے. اگر 30 days نہیں ہے، کم ہے، تو آپ کو پہلے ایکسٹینڈ کرنا پڑے گا. اگر 30 days سے کم ہے، زیادہ ہے، تو آپ اپلائی کر سکتے ہو. یہ پھر 2 years خلاص یہ ڈال کے نیکسٹ کرتے ہوئے آگے بڑھتے جانا ہے. پھر سارا انفارمیشن ڈالنا ہے. اپلوڈ یور پاسپورٹ اینڈ نیو فارمیٹ فوٹو. فل دا کمپلیٹ fill out the form, complete, attach the application documents, review and submit. ریویو کر کے سبمٹ کر دینا ہے، خلاص دیٹس آل. اور پھر یہ آپ کو پیمنٹ کا بولے گا، جا کے پیمنٹ بھر دینا ہے، دوسرا کچھ نہیں. بس یہ اتنا سا ہے. یہ ہے، میں واپس ہمارے اکاؤنٹ میں جاتا ہوں. یہ ہے میرا یہ سروس. یہ یہاں سے آپ اسٹے پرمٹ پہ چیک کرنا. اگر ویزا اپلائی کرنا ہے تو یہاں سے ڈائریکٹلی ای ویزا اپلائی کر سکتا ہے آپ کا فرینڈ. اور آپ کو ایکسٹینڈ کرنا تو یہاں پہ جا کے آپ اپنا پہلے ویزا نمبر یہ کریں گے، سب ڈالو گے، ویزا نمبر اور پاسپورٹ نمبر ڈالو گے، تو پھر ویزا چیک کرے گا. چیک کر کے آپ کو سرچ کرے گا، سرچ کر کے آپ کو ادھر وہ ویزا دکھائے گا. ادھر ویزا دکھانے کے بعد میں پھر ادھر سے آپ کو ایکشن کرنے کا، کیا کرنا ہے ایکشن. اتنا صحیح کام ہے، دوسرا کچھ نہیں. اور یہ ہو گیا میرا لاگ آؤٹ، دیٹس آل. اتنا سا کرنے کے بعد میں آپ کو خود بخود ویزا ایکسٹینڈ ہو جائے گا یا تو کنورٹ ہو جائے گا. کنورشن 30 دن، ویزا ایکسپائر ہونے سے کم 3 دن پہلے کرنا ہے کنورژن. اور ایکسپائری کا ویزا ایکسٹینڈ کرنے کے لیے 5 دن پہلے کرنا پڑے گا آپ کو. یہ صرف رولز ہے، باقی سب نارمل ہے. آن لائن کرنا پڑے گا. کسی کو فیس دینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی ایجنٹ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آرام سے یہ آپ کا کام خود بخود آپ کر سکتے ہو. اتنا سا ایزی کام ہے یہ، اور کچھ نہیں. بس یہ اگر اس میں اگر کچھ انفارمیشن چاہیے تو آپ مجھے میرے نمبر پہ میسج کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ. میں آپ کو